अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो हो। मौजूदा हफ्ता 12 था 18 अगस्त 2013 का अहवाल बताने के लिए आपके सामने हाजिर हैं। और इस हफ्ते की सबसे जो अहम हमारे लिए पाकिस्तानियों के लिए खुशखबरी या सबसे बेहतर जो खुशी का दिन है वो है 14 अगस्त का, और वो इसी हफ्ते में चुके है। और इसके लिए मैं पिछले हफ्ते आपको ईद की मुबारक दी थी और इस हफ्ते में आपको यौम आज़ादी की मुबारक दे रहा हूँ। कबूल कीजिएगा और इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला हम सब का हामी नासर हो और हमें ख़ास तौर पे अपने अंदर जो मौजूद मुनाफ़िकत है उससे लड़ने, उस पर काबू पाने और उसको दफ़ा दूर करने के लिए हमारी मदद करे और हम अपने आप को नीट एंड क्लीन करके एक सच्चे इंसान, सच्चे मुसलमान और सच्चे पाकिस्तानी बन सके। जी, अब बात आ गई मौजूदा हफ्ते के चौथे और आखिरी हिस्से की, और इस हिस्से की इब्तिदा करेंगे हम बुर्ज जद्दी से, कैप्रिकॉर्न। मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम ताराजोल तमाम मज़ाजे के 11वें घर में रहते हुए आपके हल्का अहबाब का जो ताउन हासिल करने, सियासी और समाजी पोजीशन मुस्तहकम बनाने में आपको मददगार साबित हो सकेगा, जबकि आपकी ख्वाहिशात जो हैं वो मामूल से ज़्यादा बढ़ सकेंगी या आपके ख्वाहिशात की भरमार रहेगी, जिसकी वजह से आप थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं या आप अपने मामलात में कंफ्यूज हो सकते हैं। जायजा के 7वें घर में मुश्तरी की मौजूदगी मुश्तरका उमूर के लिए राहत या खुशी का बायस बन सकेगी, जबकि जायजा के 9वें घर में ज़ोरा का क़याम आला तालीम के हुसूल का शौक बढ़ा सकेगा। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 12 अगस्त को खुशगवार और जज्बाती मूड जो है वो आपका बरकरार रहेगा। 13 अगस्त को जहनी तहकीक का जोश पैदा हो सकता है, यानी किसी रिसर्च वर्क में आप इन्वॉल्व हो सकते हैं। 14 अगस्त को हर काम और मामला के हर पहलू का भरपूर जायजा लेना आपके मुफाद में रहेगा। 15 अगस्त को बुनियादी हकायक मालूम किए बगैर जल्दी में कोई भी फैसला नहीं कीजिएगा, यानी उजलत पसंदी से अपने आप को बचाने की कोशिश कीजिएगा। 16 अगस्त को अफसरान बाला के साथ आपके ताल्लुकात मुस्तहकम हो सकते हैं। 17 अगस्त को सब्र तहम्मुल के साथ मसाइल का बेहतर हल तलाश कर सकें, और अगर जल्दबाजी में कोई कदम उठाएंगे तो यकीनन फिर उसका अंजाम वही होता है जो शैतान के साथियों को होता है, यानी उजलत में कोई काम नहीं करना चाहिए। 18 अगस्त को अपनी हदूद या लिमिट्स में रहते हुए जो है मामलात बेहतर तौर पर हल कर सकेंगे, और आउट ऑफ लिमिट होंगे या अपने लेवल से आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे तो आपको नाकामी हो सकती है, मायूसी हो सकती है, इसलिए उससे बचने की कोशिश कीजिएगा। मौजूदा हफ्ते में मुमकिन तौर पर आपके लिए साद असरात के हामिल दिन तो कोई नहीं है, जबकि मनफी असरात का हामिल दिन या नेगेटिव डे जो है या एहतियात तलब दिन जो है, जिसको मैं रूटीन में कहता हूँ, वो 12 अगस्त का साबित हो सकता है। दिन तो सारे अल्लाह के बनाए हुए हैं, मैं नहीं समझता कि कोई मनफी हो सकता है, लेकिन थोड़े असरात का फ़र्क आता है। बंदा कंफ्यूज हो सकता है या अपने किए हुए फैसलों को ही इस तरह से कर ले कि वो गलत हो जाए, तो फिर मुश्किल हो जाती है। इसलिए अपने आप को 12 अगस्त को मुताद रखिएगा और अपने हर काम में सोच समझ के अपने आप को आगे बढ़ाइएगा। बुर्ज दलो इक्वेरियस। मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम सारा जोल तमाम मज़ाजे के 10वें घर में रहते हुए मुस्बत और देर पा मुआहदे अमल में लाने में आपका मददगार और आपका साथी साथ बन सकेगा या साबित हो सकेगा। आपका ज़ाली हाकिम यूरेनस तमाम मज़ाजे के 30वें घर में रहते हुए रुजत में होगा, चूँकि इस वजह से अपने अजीज़ कार से मुंसलिक जो उमूर हैं उनमें आपको ख़ास तौर पर मुहतात बनाने की कोशिश करेगा, और आप थोड़ा इरिटेट भी हो सकते हैं, लेकिन आपको थोड़ा केयरफुल रहना है। 15 अगस्त को अतारज यूरेनस तस्लीस की वजह से आपकी ज़हनी परेशानी खत्म हो सकेगी, जबकि आपकी कुदरती तकनीकी महारत जो है आपके लिए बेनिफिशियल साबित होगी, जिसकी वजह से आपको नित नए आइडियाज़ भी सूझेंगे। यानी वो कहते हैं बंदा खुश होता है, मुतमिन होता है, पीसफुल होता है तो बड़े आइडियाज़ आते हैं। जब कन्फ्यूजन होती है, थोड़ा बंदा परेशान होता है, तो यकीनन उसका जहन काम नहीं करता, उलझाव का शिकार हो जाता है। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 12 अगस्त को आपको अपने जो भी काम आप अंजाम दे रहे हैं उसकी तफसीलात मुकम्मल तौर पर जानना बहुत ज़रूरी होगा। 13 अगस्त को आपको अखराजात में इजाफा हो सकता है, जो कि आपको माली मसाइल से दो चार कर सकता है, परेशान कर सकता है। 14 अगस्त को हाथ से दिन की बुरी नज़र भी आपको लग सकती है। अल्लाह आपको बुरी नज़र से बचाए, अपने आप को भी बचाने की कोशिश कीजिएगा। 15 अगस्त को कानूनी मुआहदों और अवामी ताल्लुकात पर जोर रहेगा, और यकीनन इसमें आप दोनों हाथों से कामयाबी हासिल मिलेगी। 16 अगस्त को नजरियाती टकराव हो सकता है या आपके अज़वाजी जो मामलात हैं उन पे कुछ इस तरह का मामला हो सकता है कि आप अपने लाइफ पार्टनर के साथ ही बैठ कर नजरियाती टकराव में चले जाएं, जिससे घर का माहौल ख़राब हो सकता है। आप दोनों को शायद कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा,
لیکن بچوں پہ اور گھر کے ماحول پہ ضرور فرق پڑے گا۔ 17 اگست کو پہلے سے زیادہ بہتر طریقے سے سیکھنے کی کوشش کیجیے گا، نئے آئیڈیاز کو اپنائیے گا، یقیناً آپ کامیاب رہیں گے۔ 18 اگست کو کامیابی کے یقینی حالات پیدا ہو سکیں گے، لیکن یاد رکھیے گا کہ جو کامیابی ہے وہ حالات جتنے مرضی اچھے پیدا ہو جائیں آپ کے گھر تک نہیں آئے گی، آپ کو خود آ کے پش نہیں کرے گی کہ بھائی اٹھیے مجھے سمیٹ لیجیے۔ نہیں، کامیابی حاصل کرنے کے لیے یا سمیٹنے کے لیے آپ کو خود سے ایکٹیو ہونا ہوگا اور خود سے کوشش کر کے جو آپ کے فیوریبل حالات ہیں ان سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرنا پڑے گی آپ کو۔ موجودہ ہفتے میں آپ کے لیے ممکنہ طور پر 7 اثرات کے حامل دن تو کوئی نہیں ہے، لیکن احتیاط طلب یا منفی اثرات کا جو حامل دن ہے وہ 12 اگست کا ثابت ہو سکتا ہے، اس لیے 12 اگست کو بھی کیئرفل۔ برج حوت پائسس موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ مشتری تمام مزاجی کے 5ویں گھر میں رہتے ہوئے اولاد کا سکھ اور کسی انعامی اسکیم یا لاٹری سے انعام کا حصول ممکن بنانے میں آپ کا ساتھ دے سکے گا یا آپ کا معاون ثابت ہوگا، جبکہ محبت کا اظہار کرنے میں بھی آپ کو آسانی ہو سکے گی، جس سے رومانوی خوشی محسوس ہوگی، لیکن اس کو ذرا تھوڑا سا لمیٹڈ رکھیے گا۔ اس جذبے کا اظہار جو ہے وہ کسی خاص آدمی کے لیے ہی رکھیے گا، ہر ایک پہ اس بات کو آزمانے کی کوشش نہیں کیجیے گا۔ آپ کا ذالی حکم نیپچون تمام ماہ تعلیم میں رجت کی حالت میں ہوگا، جس سے باہمی مشاورت کرنے کے علاوہ مخلص احباب کا ساتھ بھی آپ کے لیے بہت ضروری ہوگا۔ ذائقہ کے 6 گھر میں شمس کی جو موجودگی ہے اس کی بنا پر حسب منشا آپ کو ملازمت کا حصول ممکن ہو سکے گا۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 12 اگست آپ کی کوئی بھی جو بھی آپ نیا کام شروع کرنے کی کوشش کریں گے اس میں بہت زیادہ محتاط رہنا ہوگا، ورنہ آپ کی رقم ڈوب سکتی ہے، نقصان ہو سکتا ہے، اس لیے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کیجیے گا۔ اور اس کا بہتر طریقہ یہی ہے کہ 12 اگست کو کوئی بھی نیا کام شروع کرنے سے گریز کیجیے گا، اس کو پینڈنگ کر دیجیے گا اور 2-4 دن بعد اس کو کر لیجیے گا، ضروری نہیں ہے کہ آپ اس کو فوری طور پر کرنے کی کوشش کریں۔ 13 اگست کو آپ کے اخراجات میں اضافہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ 14 اگست کو آپ کسی مالی پریشانی میں گر سکتے ہیں، یا آپ اپنے معاملات کو اس طرح سے چلائیں کہ آپ کے لیے فائنینشیل جو ہے وہ تھوڑا لاسز آپ کے سامنے آ جائیں، یا اس کی جو کمی ہے، پیسے کی کمی آپ کے سامنے ہے جس سے آپ پریشان ہو سکیں گے۔ 15 اگست کو آپ کے جو بگڑے ہوئے کام ہیں وہ درست ہونے سے آپ کا حوصلہ بڑھ سکے گا، یقیناً یہاں آپ کو کچھ نئے کام کرنے کے لیے بھی بنیاد مل جائے گی، اور اگر آپ نے 12 اگست کو نیا کام شروع نہیں کیا تو اس کو 15 یا 16 کو آپ آسانی سے کر سکیں گے۔ 16 اگست کو آپ کا کوئی رکا ہوا کام مکمل کرنے کے لیے آپ کو کچھ دوست احباب کی ضرورت پڑے گی، یا کسی خاص رابطے کی جہاں کہ آپ مشورہ کر کے اپنے آپ کو آگے بڑھا سکیں۔ 17 اگست کو بحث و تکرار سے گریز کیجیے گا، توتکار سے گریز کیجیے گا، ورنہ تعلقات میں بگاڑ پیدا ہو سکتا ہے۔ 18 اگست کو مسائل اور پریشانی میں اضافے کے سوا کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ یہ ستاروں کے اثرات بھی ہوں گے، کچھ آپ کا رویہ بھی ایسا ہوگا جس کی وجہ سے آپ بہت زیادہ چڑچڑے بھی ہو سکتے ہیں۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے 7 اثرات کا حامل دن تو کوئی نہیں ہے، لیکن منفی یا احتیاط طلب دن جو ہے، منفی اثرات کا حامل دن جو ہے وہ 16 اگست کا ثابت ہو سکتا ہے۔ 16 اگست کو بہت زیادہ محتاط رہ کر پھونک پھونک کر قدم بڑھائیے گا، یقیناً کامیابی جو ہے وہ اگر آپ کو مل نہیں سکے گی تو آپ سے دور بھی نہیں جائے گی۔ اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتہ اختتام پذیر ہوا۔ عامر میاں اور اسٹوپ کو اجازت دیجیے گا، اگلے ہفتے نئی باتیں، نئی ملاقاتیں اور نئی اسٹار مومنٹس کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔